अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 14 जनवरी 2024 को अल-अक़साम ब्रिगेड के जो तर्जमान हैं अबू उबैदुल्ला, उनकी जानिब से एक बयान दिया गया जिसमें कहा गया था कि गज़ा के अंदर जो जंग बंदी की जा रही है, जो जंग जारी की जा रही है और उसके साथ साथ जो अल-अक़साम ब्रिगेड की जानिब से इसराइल के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, इसकी एक बड़ी वजह ये है कि जो गायें हैं, जो 5 गायें जो इसराइल की जानिब से मंगवाई गई हैं और ये कुर्बानी दी जाएगी, जिसके बाद मस्जिद अक्सा जो है इसको गिराकर इसके ऊपर थर्ड टेंपल की तैयारी की जाएगी। इस वजह से ये अल-अक़साम ब्रिगेड की जानिब से हमले किए जा रहे हैं। 14 जनवरी 2024 का ये बयान जो था, इसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया था। उसकी एक बड़ी वजह ये थी कि उसके अंदर जो साजिश बेनकाब की गई थी इसराइल की, उसको मंजर आम पे लाया गया था। ये साजिश क्या है, अब इसके ऊपर बात करते हैं। 2022 के अंदर टेक्सास जो अमेरिका का एक स्टेट है, वहाँ से 5 सुर्ख रंग की गायें इनको इसराइल में लाया गया और इसराइल में इनको लाने के लिए जो टेंपल इंस्टीट्यूट है इसराइल का, उसकी जानिब से इसके ऊपर करोड़ों डॉलर ख़र्च किए गए। खसूसी जहाज़ के ज़रिए इनको इसराइल लाया गया और यहाँ पर इसराइल लाने के बाद इनको एक खुफिया मकाम पे रखा गया है, जहाँ पे इंस्टीट्यूट ऑफ टेंपल की जानिब से करोड़ों रुपए ख़र्च करके जहाँ पे इनके डीएनए किए जा रहे हैं, इनको जो है इनकी देखभाल की जा रही है। और उसकी बड़ी वजह ये है कि इसराइल के अकायद के मुताबिक, इसराइल की जो मज़हबी किताब है उसके अंदर इस बात का ज़िक्र किया गया है कि इसराइल थर्ड टेंपल तब तक तैयार नहीं कर सकता जब तक इस तमाम एरिया को और तमाम उस फ़ौज को इनको पाक नहीं किया जाता उन सुर्ख गायों से। जी हाँ, बिल्कुल, ये जो इसराइल की मज़हबी किताबें हैं उसके अंदर इस गायों का ज़िक्र किया गया है और बताया गया है कि ये जो सुर्ख रंग की गाय, जिसका पूरा जो जिस्म है उसके ऊपर रेड कलर के बाल हों और एक भी बाल ऐसा ना हो जो किसी और कलर का हो, और उसके साथ साथ इसको कभी कामकाज के लिए, खेती बाड़ी के लिए जोया ना गया हो। तो इस तरह की ये 5 गायें इस वक्त इसराइल में मौजूद हैं, जिसमें से एक का टेस्ट भी किया गया और इसकी कुर्बानी जो की जानी है वो की जानी है माउंट ऑफ जो ऑलिव है उसके ऊपर इसकी कुर्बानी की जानी है। और इसमें ईरान की जानिब से एक लीक्स जारी किए गए जिसके अंदर बताया गया कि माउंट ऑफ ऑलिव जो है, जो इसराइल में मौजूद है, वहाँ पर फ़लस्तीन में मौजूद है, वहाँ पर जो ज़मीन है उसको ख़रीद लिया गया है इसराइल के इंस्टीट्यूट ऑफ जो टेंपल है उसकी जानिब से। और उसको ख़रीदारी करने के बाद उस मकाम से जहाँ से मस्जिद अक्सा साफ वाज़ेह तौर पे नज़र आती है, वहाँ पे इसकी कुर्बानी की जानी है। और इस गाय जो है, जिस गाय की कुर्बानी की जाएगी, सुर्ख रंग की गाय, इसकी उम्र 2 साल होनी चाहिए। तो अप्रैल 2026 जो है, इसके बारे में अगर बात की जाए तो अप्रैल 2026 जो है, इसमें इन गायें जो 5 गायें मंगवाई गई थी, इनकी उम्र तकरीबन 2 साल से ज़्यादा हो चुकी है। और इस हवाले से अब जो थर्ड टेंपल है उसकी तैयारियों के लिए इसराइल की जानिब से ये इक़दामात किए जा रहे हैं। और यही वजह है कि इसराइल अपना जो ग्रेटर इसराइल है उसका प्रोजेक्ट उसने लॉन्च किया, जिसमें ईरान के ऊपर जंग मुसल्लत की और उसके साथ साथ ईरान के साथ साथ लबनान के अंदर हमले किए जा रहे हैं। और अब ये हमले जो हैं वो उर्दन की जानिब भी जा रहे हैं। इसमें आपको ये बताते चले कि उर्दन वो इलाका है जहाँ पे इसराइल का ये मानना है, इसराइल की ये तैयारी है कि जितने भी फ़लस्तीनी हैं उनको उर्दन की तरफ जो है वो मुंतकिल किया जाए और उर्दन के अंदर जो फ़लस्तीनी हैं उनको बसाया जाए, ताकि जो ग्रेटर इसराइल है इसकी जो है वो तकमील हो सके। और इसी के लिए ये सुर्ख गायें जो हैं वो मंगवाई गई थी। और अप्रैल 2026 जिसमें जो यहूदी जो मकतबा फ़िक्र हैं, जो यहूदी मज़हब है, उसके मुताबिक पास ओवर एक त्यौहार है जो अप्रैल में मनाया जाता है, इसी के अंदर इन गायों की कुर्बानी जो है वो की जाएगी। इस हवाले से आपको ये बताते चलें कि इनकी मज़हबी कुतुब के मुताबिक इन गायें जो मंगवाई गई हैं रेड कलर की, इनको वहाँ पे जलाया जाएगा और उसके बाद उसकी खाक जो है उससे तमाम तर इसराइली जो हैं उसके अंदर उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ताकि उनके जो फ़िक्र के मुताबिक, उनके मज़हब के मुताबिक इसराइल को पाक किया जा सके। और इसी वजह से बहुत से जो आपने सुना होगा कि मज़हबी पेशवा हैं, बहुत से ममालिक के, बहुत से मज़ाहिब के, उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि इसराइल की जानिब से जो ईरान के साथ जंग छेड़ी गई है, इसका मकसद जो है मज़हबी
جو ہے وہ جنگ اس کو قرار دیا جا رہا ہے، اور یہ مذہبی جنگ، اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ اسرائیل گریٹر اسرائیل بنانے کی تیاری میں ہے، اور اس کے لیے مسجد اقصیٰ جو ہے اس کو جو مسمار کر کے وہاں پہ تھرڈ ٹیمپل جو ہے اس کی تیاری کرنا چاہتا ہے۔ تو اس کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ 2024 میں جب یہ ابو عبیدہ کی جانب سے یہ بیان دیا گیا تھا، اس وقت شاید کسی نے سوچا نہیں تھا کہ اسرائیل اتنی لمبی پلاننگ کر رہا ہے، اور اس پلاننگ کے لیے اس نے جو گائے ہیں ان کو بھی اسرائیل میں منگوا لیا ہے، اور وہاں پہ اس کو ٹیمپل آف انسٹیٹیوٹ جو ہے اس کی جانب سے اس کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران کی جانب سے بھی اپریل کے اندر ہی، اسی ماہ کے اندر، ایک بیان جاری کیا گیا کہ اگر ایسی کوئی قربانی یا ایسا کوئی لائحہ عمل جو طے کیا گیا، جو بنایا گیا، تو اس کے بعد یہ جنگ جو ہے وہ تھرڈ ورلڈ وار کی جانب جا سکتی ہے، کیونکہ تمام مسلم ممالک جو کسی صورت بھی یہ برداشت نہیں کریں گے کہ مسجد اقصیٰ کو گرایا جائے اور اس کی جگہ جو ہے وہ تھرڈ ٹیمپل کی تعمیر کی جائے۔ تو اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں پہ اسرائیل کی یہ گراؤنڈنگ پلاننگ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، وہیں پہ ایران کی جانب سے بھی یہ واضح پیغام جو ہے وہ دے دیا گیا ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی کی گئی تو اس کے بعد نتائج جو ہیں وہ انتہائی جو ہے وہ مخلف ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جہاں پہ پیس وار کی بات، جو پیس کی باتیں ہو رہی ہیں، امن کی باتیں ہو رہی ہیں، اسلام آباد ٹاکس کی باتیں ہو رہی ہیں، وہیں پر جو ایران کی جانب سے ایک ایسے میزائل کا بھی جو ہے وہ تجربہ کر لیا گیا ہے، جو شہر حرم 4 جس کو کہا جاتا ہے، اور یہ شہر حرم 4 جو کہ آواز کی رفتار سے جو ہے وہ 14 گنا تیز ہے، یعنی کہ یہ بہت تیز جو ہائپرسونک میزائل ہے، اور اس کو نہ تو کوئی آئرن ڈوم کیچ کر سکتا ہے، نہ ہی کوئی جو ہے ایرو 3 اور ایرو 4 جو ہیں، جو انٹرسیپٹرز ہیں، وہ اس کو کیچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی تباہی کی علامت ہے، اور 2 ٹن سے زائد وزن جو ہے، جو ایٹمی وار ہیڈ ہے، وہ اس میزائل کو کیری کر سکتا، یہ میزائل کیری کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک الارمنگ چیزیں ہیں جس کے بارے میں اس وقت جو ہے وہ اسرائیل کے جو مقامی میڈیا ہے وہاں پہ باتیں ہو رہی ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں، اور پاس اوور کیونکہ قریب آ چکا ہے، اپریل کے اندر اس کا انعقاد کیا جانا ہے، تو اس حوالے سے جو ہے وہ ایران کی جانب سے بھی سخت بیان جاری کیے گئے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیلی جو ہیں وہ اس کے اوپر کافی فوکس کر رہے ہیں کہ کب جو ہے یہ ریڈ گائے جو ہیں ان کی قربانی کی جائے، کیونکہ اس کے لیے ایک پورا پینل جو ہے اس کا پہلے معائنہ کرے گا اس گائے کا۔ اگر اس کے تمام جو بال ہیں وہ ریڈ ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی عمر 2 سال سے زائد ہوگی، اور اس کو کبھی کسی کام کاج کے لیے، کاشتکاری کے لیے جویا نہ گیا ہو، تو پھر اس کی قربانی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ تو اس تمام سینیریو کے اندر جہاں پہ اسرائیل کی جانب سے ایران کے اوپر جنگ مسلط کی گئی، وہیں پر لبنان اور اردن کی جانب جو ہے وہ جایا جا رہا ہے تاکہ فلسطینیوں کو وہاں سے نکالا جا سکے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کی جانب سے اس امن معاہدے کو، اس سیز فائر کو برقرار رکھنے کے لیے ایفرٹس کی جا رہی ہیں، وہیں پر عالم اسلام جو ہے وہ بھی کافی متحرک ہو چکا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج کا ایک بیان جو پینٹاگون کی جانب سے جاری کیا گیا تھا وہ بھی کافی الارمنگ ہے کہ ایران کے اوپر جو حملے کیے گئے تھے اس کے اندر بہت سے خلیجی ممالک، جس میں UAE، قطر اور دیگر جو ممالک شامل تھے، ان کا بھی ذکر کیا گیا کہ ان کی جانب سے بھی کافی مدد فراہم کی گئی ہے۔ تو ایک یہ الارمنگ چیز ہے جہاں پہ اسرائیل اتنی لمبی اور لانگ ٹرم پلاننگ کر رہا ہے کہ وہ کس طرح گریٹر اسرائیل کو بنائے گا، وہیں پہ عالم اسلام جو ہے وہ ایران کے اوپر حملوں کے لیے بھی اپنی سرزمین دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک کافی الارمنگ چیز ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اگر عالم اسلام اکٹھا نہ ہوا تو اس کے بعد جس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہیں یہاں پہ کی جا رہی ہیں اسرائیل کے اندر، اس کا انجام جو ہے وہ کافی بھیانک ہو سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔